Just wait for our response. Pakistan says the country has launched a retaliatory military operation. हमारे यहाँ 13वीं मनाई जाती है और 13वीं जैसे हो जाएगी उसके बाद ठोकने का कार्यक्रम कायदे से शुरू हो जाएगा। पाकिस्तानी फौज ठोकेगी आपको और ऐसा ठोकेगी आपके घर में घुस के ठोकेगी आपको, समझ आई? चूड़ियां बना दे, चूड़ियां। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आपकी मेज़बान सना हारून। मार के हक एक पाक फ़िज़ाई और पाकिस्तान की दिफाई ताकत है और नाज़रीन इस हवाले से हम आज बहुत खुशी से ये बात कर रहे हैं क्योंकि हम देख रहे हैं कि मुल्क के हर मोहल्ले, गली में, स्कूल में, कॉलेजेस में, हर इदारे में जो है जश्न मनाया जा रहा है। और इसमें इस प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में हम इसी हवाले से बात करेंगे जिसमें आप देखेंगे कि फिर दुनिया को हमने ये एहसास दिलाया है कि कौमें सिर्फ वसाइल से नहीं, हौसले, हिकमत अमली और ईमान से ताकतवर बनती हैं। मार के हक सिर्फ एक फ़ौजी कामयाबी नहीं था, ये दुश्मन के लिए एक वाज़ेह पैगाम था कि पाकिस्तान अपने दिफा पर कोई समझौता नहीं करता। भारत के पास बजट ज़्यादा था, जहाज़ ज़्यादा थे, वसाइल ज़्यादा थे, मगर फ़िज़ाओं में फ़ैसला महारत ने किया, जज्बे ने किया और इस तरबियत ने किया जिसने पाक फ़िज़ाइयों को दुनिया की बेहतरीन एयर फोर्सेस में ला खड़ा किया। आज पूरी दुनिया ये तस्लीम कर रही है कि पाकिस्तान ने न सिर्फ अपनी फ़िज़ाई हुदूद का दिफा किया बल्कि जदीद जंगी हिकमत अमली का ऐसा मुज़ाहरा किया जिसने दुश्मन के तमाम अंदाज़े गलत साबित कर दिए। ये सिर्फ जहाज़ों की जंग नहीं थी, ये एतमाद, वक़ार और कौमी खुदमुख्तारी की जंग थी और पाकिस्तान ने ये मार्का सर उठाकर जीता। और यही वो लम्हा था जब कौम ने अपने मुहाफ़िज़ों पर पहले से ज़्यादा फ़ख्र महसूस किया, जब हर पाकिस्तानी ने ये महसूस किया कि ये मुल्क महफूज हाथों में है। आज इन्हीं तमाम पहलुओं पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं एम्बेसडर आलम बरूई साहब जो कि माहिर बैनुल अक़वामी उमूर हैं। आलम बरूई साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपके क़ीमती वक्त का। और सर, आपसे तो सबसे पहले मैं जानना ये चाहूँगी कि क्या कहना चाहेंगे इस मार्के के हवाले से, क्योंकि पूरी कौम जो है इस वक्त जज्बाए क्या कहना चाहिए तशक्कुर से सरशार है और आप देख रहे हैं कि पूरे मुल्क में जगह जगह जो है इस हवाले से जो है सेलिब्रेशंस हो रही हैं। हमारे यहाँ मुसलमानों के 2 ईदें होती हैं, लेकिन अब मई के महीने में भी हम हर साल एक ईद मनाते हैं। क्या कहेंगे सर? देखिए जी, पहली चीज ये है कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसको ज्योग्राफी को बदल के जो है वो बनाया गया और वो सब कॉन्टिनेंट जो इंडिया का जो वास्ट एक टेरिटरी है उसे काट के अलग एक मुल्क बनाया। सो अब सवाल सिर्फ कितना होता है, एक मुल्क बन गया, वो सक्सेसर स्टेट भी हो गया, अब उसको जो है तस्लीम करना चाहिए था, उसकी आज़ादी का एहतराम करना चाहिए था, उसके साथ दोस्ताना ताल्लुकात होने चाहिए था। लेकिन हमने देखा कि राइट फ्रॉम द बिगिनिंग पाकिस्तान के साथ इंडिया का जो रवैया है वो एक होस्टाइल मुल्क का था। उन्होंने कभी भी पाकिस्तान के वजूद को तस्लीम नहीं किया। इंडिया की लीडरशिप हो या उनकी जो है अक्सरियत जो है वहाँ पे जो हिंदू मजहब से ताल्लुक रखते हैं, तो पाकिस्तान के साथ हमेशा एक किस्म का एक होस्टाइल और एक दुश्मनी का रवैया उन्होंने रखा। और हमने ये भी देखा कि 1948 में कश्मीर के मसले पे भी पाकिस्तान के साथ उनकी झड़प हुई और फिर वो यूएन में खुद गए और वहाँ पे जो करारदाद पास हुई उन्होंने वायदा किया नेहरू जैसे एक टॉल लीडर ने कि हम वहाँ पे रेफरेंडम कराएंगे और उनको हक खुद इरादियत देंगे। तो अब लेकिन उस पर उन्होंने अमल नहीं किया। 65 में उनके साथ जंग छिड़ी, फिर 71 में उन्होंने हमारे ऊपर जारी ज़र्ब मारी और हमारे एक बिगर पार्ट को जो है ना हमसे अलहदा करवा दिया। अब सवाल सिर्फ ये है कि उनका रवैया हमेशा इस तरह रहा और वो किसी मुल्क के साथ इस साउथ एशिया में उनके ताल्लुकात अच्छे नहीं रहे हैं। आप श्रीलंका की मिसाल उठा के देखें, मालदीव की देखें, हालांकि इंडिपेंडेंट कंट्रीज हैं, बांग्लादेश की उठा के देखें, भूटान की देखें,
किसी भी मुल्क या नेपाल की देखते हैं, किसी भी मुल्क के साथ इनके ताल्लुकात ठीक नहीं रहे। वो इस इलाके में अपना हेजमनी या तसल्लुत कायम करना चाहते हैं। आप उसको पॉलिटिकल तसल्लुत कहें या डोमिनेशन कहें या उसको आप इकोनॉमिक डोमिनेशन कहें या फॉरेन पॉलिसी या डिप्लोमेटिक सफारतकारी के जो डोमिनेशन है, तसल्लुत है, वो उस पर कायम करना रखता है, इस रीजन में करना चाहता है। पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जो इनके अज़ाइम में जो है ना वो हमेशा रेजिस्ट किया है और उसकी मुखालिफत की है और कभी भी जो है उनके तसल्लुत को तस्लीम करने के लिए कभी भी हामी नहीं भरी। बल्कि दूसरे जो आपने देखा, हमने सार्क बनाया था इस रीजन को डेवलप करने के लिए, तरक्की देने के लिए, लेकिन इंडिया की वजह से वो सार्क जो है कभी भी जो है वो यानी एक्टिव नहीं हुआ, हमेशा डॉर्मेंट रहा। इसलिए कि जब सार्क का कोई ऐसा इजलास होता था, सरबराही इजलास जो पाकिस्तान में हो, तो इंडिया उसकी मुखालिफत कर देता था। उसमें कॉन्स्टिट्यूशन में उन्होंने डलवाया था कि ये जो है इसके सार्क के फैसले जो है ना मुत्तफिका होंगे और उसमें बाय कंसेंसस होंगे। इसका मतलब सारे मेंबर इस पे राजी हो। तो इंडिया हमेशा इसका सहारा लेके जो है ना इसको मुअत्तल करवा देता था या सस्पेंड करवा देता था। तो ये हमने देखा, इसलिए हमने अपनी सिक्योरिटी को राइट फ्रॉम द बिगिनिंग इनका रवैया देख के हमने जो है अपने सिक्योरिटी जो ताकत है, जो भी है आप उसको कहें, उसको हमने हमेशा जो है ना अपडेट रखा। अब हमें हालांकि ताने भी देते थे कि योर फॉरेन पॉलिसी जो है वो सिक्योरिटी सेंट्रिक है, यानी सिक्योरिटी के इर्द गिर्द तुम्हारी पॉलिसी फिरती है फॉरेन पॉलिसी, या इंडिया सेंट्रिक है। वो भाई इसलिए इंडिया सेंट्रिक है कि इंडिया ने हमारे वजूद को तस्लीम नहीं किया, और सिक्योरिटी सेंट्रिक इसलिए है कि हमें जो है तो इंडिया से जो ना एग्जिस्टेंट किस्म के सिक्योरिटी थ्रेट है वहां से, अगर जिस दिन हमने अपने इस सिक्योरिटी में कोई लफ्ज़ दिखाई तो ये तो हमें मगरमच्छ की तरह हड़प कर जाएगा और पाकिस्तान की इंडिपेंडेंस के लिए, फ्रीडम के लिए। ठीक है। अच्छा, लेकिन आलम बरूही साहब, आप ये बताइएगा सर कि जो भारत की हम बात कर रहे हैं, क्योंकि भारत ने हमेशा अपनी जो फिजाई ताकत है, खुसूसन राफेल तैयारों की अगर बात करें तो उसमें बड़ा वो गुरूर था उनको, और खित्ते में अपनी बरतरी की अलामत बनाकर वो पेश किया करते थे। लेकिन हालिया जो सूरत हाल में पाकिस्तान की जो एयरफोर्स ने जिस महारत और एतमाद का मुजाहरा किया, उसने आलमी सतह पर एक नई बहस छेड़ दी है। तो आपके ख्याल में इस कामयाबी ने आलमी ताकतों और खित्ते के जो मुमालिक हैं उसके सामने जो पाकिस्तान का इमेज है वो किस हद तक मजबूत किया है? देखें जी, मैं इसको एक आइसोलेटेड केस की तरह नहीं देखता। आप देख लें कि आपके एयर मार्शल असर खान के जमाने में आपका एयरफोर्स जो है वो टॉप पे था, फिर एयर मार्शल नूर खान के जमाने में टॉप पे था, और ये जो रिवायत है हम कायम रखते आ रहे हैं। 1973 में हमारे एयरफोर्स के कुछ ऑफिसर जो है ना दमिश्क में थे और वहाँ जंग छिड़ गई थी इसराइल के साथ, तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की इजाजत के साथ उन्होंने जो है ना वहाँ जहाज उड़ाए और उन्होंने जो बमबारी की या जिस स्किल का मुजाहिरा किया वो पूरे यानी इसराइल अरब जंग का जो नक्शा था उसको पलट के रख दिया। तो अब जो है हम आते हैं लास्ट ईयर में जो कुछ हुआ, देखो हमारे स्किल जो है ना साहब, हमने टेक्नोलॉजी में कभी हमने वेस्टर्न दुनिया से ले ली, हमने अमेरिका से जो है इस टेक्नोलॉजी की बात की, हमने जो F-16 थे आपको याद होगा उसके लिए पैसे भरे हुए थे। अगर वो टेक्नोलॉजी अमेरिका ने हमारे ऊपर पाबंदी ले गई या हमारे F-16 के जो है ना जो जहाज उन्होंने वागुजार नहीं किए, तो हमने चाइना से ये टेक्नोलॉजी ली है, चाइना के साथ हमने मुश्तरका जो है मैन्युफैक्चरिंग की है, और जो हमारे पास इस वक्त रीच है जहाज है और उसको, लेकिन स्टिल वो रिवायत जो चली जा रही है, आपको एमएम आलम की बात याद नहीं है उन्होंने किस तरह 65 में उनके जहाज उड़ा दिए, या अभी जो है हमारे इस तरह जिस तरह उन्होंने जो है उनके 11 जहाज या 10 जहाज जितने भी हैं वो कभी चीज को मानते हैं कभी नहीं मानते,
لیکن سوال یہ کہ جس طرح ہم نے کام کیا یا 2019 میں آپ دیکھ لیں کہ اس کے کیسے جہاز ہو گرے اور ان کا ایک پائلٹ بھی گرفتار ہوا تھا. یہ تو پوری ہسٹری ہے ایک ہمارے ایئر فورس کی جو ہے روایت جی جو انہوں نے بہادری دکھائی ہے ہمیشہ. اچھا عالم رئیس صاحب، دنیا یہ دیکھ رہی تھی کہ دنیا یہ دیکھ رہی تھی کہ بھارت کے پاس دفاعی بجٹ بھی زیادہ تھا، جہاز بھی زیادہ تھے، ٹیکنالوجی پر بھی وہ مسلسل سرمایہ کاری کر رہے تھے، لیکن جو مارکہ حق ہوا اس میں پاکستان نے نہ صرف اپنی فضائی حدود کا دفاع کیا بلکہ دشمن کو واضح طور پر پیغام بھی دیا. تو آپ جو ہے سفارتی اور اسٹریٹجک تناظر میں اس کامیابی کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ کیا یہ صرف عسکری کامیابی تھی یا پاکستان نے جو ہے پاکستان کی جو مجموعی دفاعی سوچ ہے اس کی بھی جیت ہوئی ہے؟ دیکھیں یہ ہماری کامیابی ہماری عسکری فتح ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہمارے تینوں افواج جو ہے نیوی ہو، ایئر فورس ہو، لینڈ فورس، بالکل ان کوآرڈینیشن جو ہے ویری کلوز کوآرڈینیشن، دے آر ویل اور ان میں کوئی بھی وہ نہیں ہے. اور اسی طریقے سے اور جس طرح ہم نے اپنے ایئر اسپیس کا دفاع کیا ہے تو لازماً دنیا جو ہے وہ حیرت میں ہے کہ ان کے پاس رافیل جہاز تھے جو اس وقت دنیا کے ٹاپ جو جہاز ہیں ان میں سے ایک ہے. اور وہ فرینچ خود حیران تھے کہ ہمارے جہاز کیسے انہوں نے گرا دیا. اور تھنڈر 17 اور اس قسم کے جو لوکل ایک قسم کی پیدائش مینوفیکچرر ہیں انہوں نے اس جہازوں کے ساتھ انہوں نے کیسے گرایا. تو دیکھیں دفاعی بجٹ آپ کا کتنا بھی بڑا ہو، آپ دفاعی بجٹ سے جنگ لڑ نہیں سکتے. آپ جو ہے نا اسکل اور اپ ڈیٹ جب تک نہیں ہے، ٹیکنالوجی کے لیے اپ ڈیٹ نہیں ہے، صرف آپ دفاعی بجٹ سے تو نہیں لڑ سکتے نا. دفاعی بجٹ تو ان کا بہت بڑا ہے، آپ کے مقابلے بڑا ہے. اس کو آپ دیکھ لیں نا، وہ ابھی امریکہ کا بجٹ دیکھ لیں اور ایران کا ڈیفنس بجٹ دیکھ لیں. آپ نے دیکھا کہ دونوں میں اسٹیل میٹ ہے اس وقت، نہ اس کو شکست ہوئی ہے نہ اس کو فتح حاصل ہوئی ہے. دونوں جو ہے وہ اسٹیل میٹ میں پھنسے ہوئے ہیں. تو جنگ جو ہے قومی جذبے سے لڑا جاتا ہے، لڑی جاتی ہے اور اس میں قوم متحد ہوتی ہے اور اپنے فوج کے جو ہے نا بیک پہ کھڑی ہوتی ہے تب جنگ. آپ نے اور قوم بھی عالم رئیس صاحب ایسی جو کہ شہادت کے جذبے سے سرشار قوم بھی تو ایسی کہ جو اپنے سر پہ کفن باندھ کے نکلتی ہو اور شہادت کے جذبے سے سرشار ہو، تو ایسی قوم جو ہے پھر ظاہر ہے وہ پاکستان کے پاس ہی ہے. سر ایک عام بات یہ بھی سامنے آ رہی ہے کہ پاکستان نے کم وسائل کے باوجود جو ہے وہ ٹیکنالوجی، ٹریننگ اور حکمت عملی کے ذریعے جو ہے وہ برتری حاصل کی. تو آج کی جو جنگیں کہ واقعی وہ صرف جو ہتھیاروں کی تعداد سے نہیں بلکہ ذہانت، ڈیجیٹل وارفیئر اور اسٹریٹجک پلاننگ سے جیتی جا رہی ہیں. ساتھ ہی ساتھ سر یہ بھی بتا دیجیے گا، کیونکہ ISPR کے بیان میں یہ بھی کہا گیا تھا، بلکہ کہا گیا ہے کہ آئندہ کسی بھی مہم جوئی کا جو جواب ہے وہ پہلے سے زیادہ سخت ہوگا، پہلے سے زیادہ شدت کے ساتھ دیا جائے گا. تو آپ کے خیال میں کیا بھارت اب بھی کسی محدود جارحیت یا پراکسی دباؤ کی پالیسی پر جا سکتا ہے یا مارکہ حق کے بعد اس کے لیے صورتحال بدل چکی ہے؟ دیکھیے آپ یہ سوال مجھ سے کر رہے ہیں، میں بیروئی بات کر رہا ہوں. جی سر آپ سے ہی سوال کر رہے ہوں، آپ ہی میرے گیسٹ ہیں. جی ٹھیک ہے. دیکھیں ہم ایک چیز جو ہے وہ ہمیں ایز اے قوم، ایز اے نیشن، ہمیں جو ہے اپنی آزادی کی حفاظت کے لیے ہمیشہ تیار رہنا چاہیے. ٹھیک ہے ہمارے پاس انفراسٹرکچر کی ڈیولپمنٹ کم ہو کوئی بات نہیں ہے، لیکن ہمیں اپنے سیکورٹی یا دفاعی اقدامات میں جو ہے لغزش کبھی نہیں دکھانی چاہیے. کیونکہ انڈیا جو ہے وہ ایک ایسا دشمن ہے جس پہ آپ کبھی بھی ریلائے نہیں کر سکتے یا کبھی بھی ٹرسٹ نہیں کر سکتے. وہ کسی وقت بھی اگر آپ نے تھوڑی سی کمزوری دکھائی تو وہ اس کا فائدہ اٹھانے کے لیے ہمیشہ تیار رہتا ہے. اور پھر ان کی جو ہزیمت ہوئی ہے، جو ان کی ذلت ہوئی ہے، ہیوملیشن ہوئی ہے دنیا میں، اس میں مطلب یہ ہوا کہ ایک تو یہ ہوا اور اس کے بعد ہمارے تعلقات جو ہے وہ ریسیٹ ہو گئے واشنگٹن DC کے ساتھ. اور جس طرح جو ہے وہ ہماری بہادری اور ہمارے افواج کی بہادری کو دیکھ کے جس طرح ویسٹرن دنیا ہم سے متاثر ہوئی ہے اور جس طرح پھر اللہ نے آگے جا کر ہمیں جو عزت دی ہے، جس وقت جو ہم
ایک ثالث کا کردار ادا کر رہے ہیں ایک انٹرنیشنل معاملے میں. پوری ویسٹرن دنیا آپ کو دیکھ رہی ہے. امریکہ کو اور ایران کو آج ایک میز پہ لانے میں کامیاب ہو چکے ہیں. انشاءاللہ آگے بھی ان سے یہ ڈیل سائن بھی کروا دیں گے. یہ تو وہی معجزہ ہوا جو پاکستان میں ایک ملٹری گورنمنٹ ہونے کے باوجود بھی 1970 میں کسنجر نے اس کا خفیہ دورہ کیا پاکستان کا. ہم نے اس کا ایک ہم شکل جو ہے نا وہ مری میں رکھا کہ آرام کر رہے ہیں, ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے, اور ہم نے ان کو ایک لحاظ سے سمگل کر دیا بیجنگ میں, اور وہ بیجنگ میں ملاقات کر کے آ گئے سیکریٹ پہ. دنیا کو پتہ ہی نہیں پڑا, حالانکہ اس وقت بیجنگ پہ اتنے سیکریٹ ایجنسیز کی نظریں تھی اس کے باوجود بھی. اور پھر کیا ہوا کہ اس کے بعد گراؤنڈ لیول ہو گیا اور نکسن کا دورہ ہوا تو دنیا حیرت میں پڑ گئی کہ یہ کام کس نے کیا تھا. بعد میں پتہ پڑا کہ یہ پاکستان کا معجزہ کیا ہوا ہے. تو ہم نے اپنی روایت کو برقرار رکھا ہے, چاہے وہ عسکری قوت ہو, چاہے ڈپلومیسی سفارتکاری ہو. آپ کے سفارتکاری میں آپ کو تھوڑی سی اگر مجھے ٹائم دے دے بتا دوں کہ دیکھیں الجیریا کی جنگ لڑی جا رہی تھی 60s میں, تو فرینچ نے انکار کر دیا ان کو پاسپورٹ دینے کے لیے, کیونکہ اس زمانے میں وہ فرینچ کے کالونی میں تھے. تو بن بیلا کو جو ہے نا پاکستان نے اپنا ڈپلومیٹک پاسپورٹ ایشو کیا کہ وہ باہر جائے علاج کرنے کے لیے. تو وہ اس وقت اپنی وفات تک پاکستان کے پاسپورٹ کو سینے سے لگائے رکھا. اور اسی طریقے سے موراکو کے جو فریڈم فائٹرز تھے ان کو فرینچ نے پابندی لگا دی کہ ان کو جو ہے نا فرینچ پاسپورٹ ایشو نہ کیا جائے تاکہ یہ باہر جا کر پروپیگنڈا کریں گے. لیکن پاکستان نے ان کو اپنے پاسپورٹ دے دیے, ڈپلومیٹک پاسپورٹ ایشو کیے. تو وہ باہر جا کے جو ہے نا انہوں نے پریشر بلڈ اپ کیا اپنی آزادی کے لیے. اسی طریقے سے ٹیونس کی بھی ہم نے مدد کی تھی. تو اب وہ روایت چلی آ رہی تھی. 70 میں ہم نے چائنا اور امریکہ کو ساتھ ملا دیا, اور آج الحمدللہ ہم جو ہے نا وہ ایران اور جو واشنگٹن ڈی سی ہے, تہران ہے, ان کو ملانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو ہماری یہ روایت ہم نے برقرار رکھی ہے. بالکل. اچھا بروہی صاحب, پاکستان بار بار یہ کہتا ہے کہ ہم امن چاہتے ہیں لیکن کمزور نہیں ہیں. تو سر آپ سمجھتے ہیں کہ حالیہ مارکہ حق نے دنیا کو یہ باور کرا دیا ہے کہ پاکستان دفاعی اعتبار سے صرف رد عمل دینے والا نہیں ہے بلکہ فیصلہ کن جواب دینے کی مکمل صلاحیت بھی رکھتا ہے, اور وہ کر کے بتایا بھی ہے, دنیا نے اس کو دیکھا بھی اور مانا بھی ہے. بالکل بالکل. دیکھیں نا پاکستان نے آج تک کسی کے خلاف ایگریشن یا جارحیت نہیں کی. چاہے آپ کسی ملک کا نام لے لیں, ہم نے کوشش کی ہے کہ ان کی مدد کر لیں. جارحیت کسی کے ساتھ نہیں. بنگلہ دیش میں ہمیں جو مسائل پیش آئے, ٹھیک ہے وہ ہمارے اندرونی مسائل تھے, سیاسی مسائل تھے, لیکن ان کی جو سیپریٹسٹ تھے, جو علیحدگی پسند تھے, ان کو مدد کس نے کی اور فوج کس نے وہاں داخل کی؟ یہ انڈیا نے کیا. ہم نے 65 میں انڈیا نے ہمارے اوپر حملہ کیا تھا, ہم نے کبھی حملہ نہیں کیا. انہوں نے سب سے پہلے جو ہے انٹرنیشنل بارڈر پہ حملہ کیا سیالکوٹ سے نزدیک. تو یہ حالانکہ جو کشمیر میں جو مسائل پیدا ہو رہے تھے, ڈسٹربنس ہو رہے تھے, وہ کشمیر کے اندرونی مسائل تھے. وہ انڈین آکیوپائڈ کشمیر میں تھے, کوئی آزاد کشمیر میں نہیں تھے. لیکن انہوں نے کہا یہ پاکستان کا اس میں ہاتھ ہے, تو انہوں نے ہمارے اوپر حملہ کر دیا. 2019 میں دیکھ لیں, 2019 میں جو ہے انہوں نے ہم پہ حملہ کیا, اور ہم نے اپنے صرف ڈیفنس میں جو ہے نا جہاز اڑائے تھے. اور اس دفعے بھی جو مارکہ سندور انہوں نے نام رکھا, اس پہ بھی انہوں نے حملہ کیا تھا, اور اس کے بعد ہم نے جوابی اس کو کارروائی کی تھی. اب ان کا تو یہ مسئلہ ہے. اب دیکھیں کہ وہ ٹورسٹ جو ہے نا انڈین آکیوپائڈ کشمیر میں قتل ہوتے ہیں, اور 10 منٹ کے بعد یہ پاکستان پہ الزام لگا دیتے ہیں. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال, بڑی کمزور اسکرپٹ تھی سر, اس دفعہ تو بہت ہی زیادہ کمزور اسکرپٹ تھی. ہلو جی بروہی صاحب, اگر مجھے ایک مثال میں مثال دے دوں کہ اس زمانے میں انڈین امبیسڈر سمیت ایشیا کے امبیسڈرز کو لے کے جا رہا تھا اپنے ٹروپس کی دعوت پہ دکھانے کے لیے. وہ سوڈان میں کوئی اندرونی
4 घंटे की ड्राइव पे वो एक स्टेट में वहां पे तैनात थे, तो मैं उनको लेके जा रहा था। इन द मीन टाइम हमने आधा रास्ता तय किया था कि हमें इतला मिल गई कि बॉम्बे में जो है ना ताजमहल पे हमला हो गया है, और वो इंडियन एम्बेसडर जो है वो फोन पे लगा रहा और बात करना, 10 मिनट उस को पहुंचे नहीं थे। वापस आके एम्बेसडर को कहता है कि जी इसमें पाकिस्तान का हाथ है। तो हम 7-8 एम्बेसडर बैठे हुए थे। मैंने कहा यार तुम जरा अपना होश से काम ले लो, हम इतने एम्बेसडर बैठे हुए हैं, हमें 10 मिनट आपको नहीं हुए, 10 मिनट हमले को नहीं हुए, और आप लोगों ने उसका पता भी लगवा लिया कि इसमें पाकिस्तान मुलविस है। यार खुदा को, सब एम्बेसडर ने, आप यकीन करें, उसको ह्यूमिलेट किया और उन्होंने कहा यार इस तरह के इल्जाम एक दूसरे पे आप न लगाएं पाकिस्तान पे हमें। ठीक, अच्छा रोहित साहब, क्योंकि सेगमेंट का वक्त खत्म हो रहा है, मुझे सिर्फ जी मैं बस एक आखिरी सवाल आपसे करना चाह रही थी, शॉर्टली सर बता दीजिएगा क्योंकि सेगमेंट का टाइम खत्म हो रहा है। सर, आज पाकिस्तानी कौम जो है वो अपनी अफवाज खुसूसन पाक फिजाइया पर जिस फख्र का इजहार कर रही है, क्या ये लम्हा सिर्फ अस्करी कामयाबी का है या ये कौमी एतमाद, कौमी वहदत और नौजवान नस्ल के लिए बिलखुसूस भी एक जज्बे का आगाज है? क्या कहेंगे सर? बिल्कुल सही कहता हूँ। अगर कौम में और अस्करी आपकी जो आपकी हिफाजत में मामूर है, अगर उनमें कोई राब्ता नहीं होगा और अगर वो उनकी इनकी हिम्मत अफजाई नहीं करेंगे, कौम अगर उनके लिए कुर्बानी नहीं देगी, तो मुझे ये बताइए कि वो तो हवा में तो नहीं लड़ सकते ना। जिस सरजमीन के लिए वो लड़ रहे हैं, जिनकी हिफाजत के लिए लड़ रहे हैं, उस कौम को इनका एहसानमंद होना चाहिए और उसी तरीके से उनकी हर अच्छे काम की जो है ना तारीफ करनी चाहिए, उनके साथ शाना बशाना खड़े हो जाना चाहिए। लेकिन ये देखना नहीं चाहिए कि उसमें कौन है कौन नहीं है, उससे क्या गलतियां हुई हैं भैया, क्या जो है ना गलती, बल्कि ये देखना चाहिए कि उन्होंने अच्छा काम कौन सा किया हुआ है। और इस तरह जिस तरह उन्होंने एक बड़े दुश्मन के जो है ना वो पसपा कर दिया है, तो यही एक चीज हमारे लिए बायस फख्र होनी चाहिए। बिल्कुल, किसी और बहस में पढ़ना नहीं चाहिए ये दिन है। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आलम रईस साहब आपका, आपके कीमती वक्त का, और बिल्कुल वजह फरमाया आपने। ये लम्हा जो है फ़ख्र का है। पाकिस्तानी कौम जो है वो सजदे शुक्र भी अदा किया जब ये मार का हक हुआ, और ऑपरेशन बनियान मर्सिस की कामयाबी के बाद तमाम कौम ने सजदे शुक्र ना सिर्फ अदा किया बल्कि अपनी पाक अफवाज का और अब हमारी जो सियासी लीडरशिप है, जो हमारी हुकूमत है, उसके भी हम शुक्रगुजार हुए कि जाहिर सी बात है उनकी स्ट्रैटेजिक जो उनकी पॉलिसी थी उसको सामने रखते हुए, और जिस तरीके से दुश्मन के दांत खट्टे किए और जिस तरह से दुश्मन को जो है वो शिकस्त से दोचार किया, तो ऑब्वियसली पाकिस्तानी कौम जो है अपनी फ़ौज को जो है वो सलाम पेश करती है। नाज़रीन, यहाँ लेंगे एक ब्रेक से वापस आएंगे तो अपने नेक्स्ट सेगमेंट के हवाले से बात करेंगे। सो लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक।